أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. جزاک اللہ. سبحان اللہ. میں بندۂ عاصی ہوں، خطا کار ہوں مولا، مولا میں بندۂ عاصی ہوں، خطا کار ہوں مولا، مولا لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا، مولا میں بندۂ عاصی ہوں. باہر کے اجالے مجھے کیا راہ سجھائیں، باہر کے اجالے مجھے کیا راہ سجھائیں. اندر کے اندھیروں میں گرفتار ہوں مولا، مولا اندر کے اندھیروں میں گرفتار ہوں مولا، مولا میں بندۂ عاصی ہوں. ایک تیرا اشارہ ہو اور آسان ہو مشکل، ایک تیرا اشارہ ہو اور آسان ہو مشکل. ایک لہر اٹھے اور میں اس پار ہوں مولا، مولا ایک لہر اٹھے اور میں اس پار ہوں مولا، مولا میں بندۂ عاصی ہوں، خطا کار ہوں مولا، مولا میں بندۂ عاصی ہوں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. جزاک اللہ. جزاک اللہ. سبحان اللہ. کیا بات جی، کیا بات، زبردست، بہت زبردست، بہت زبردست. ماہ رمضان یوں آ گیا، ماہ رمضان یوں آ گیا، رحمتیں لے کر پھر چھا گیا. کیسے تجھ سے کروں سامنا، کیسے تجھ سے کروں سامنا، گر رہا ہوں مجھے تھامنا.
गिर रहा हूँ मुझे थामना। रेड न्यूज़ एक बार फिर आप सब खूबसूरत नाजरीन के लिए लेके आया है हुस्न रमज़ान की दूसरी शब की एक स्पेशल खुसूसी नशरियात, जिसमें हम एक दफ़ा फिर अपने खूबसूरत मेहमानों से खूबसूरत बातें करेंगे और खूबसूरत कलाम सुनेंगे, और हमारे साथ हमारा साथ देंगी महविश चौधरी। बहुत शुक्रिया जहांज़ेब, थैंक यू सो मच। और आप तमाम देखने वालों को रेड न्यूज़ की खसूसी ट्रांसमिशन हुस्न रमज़ान में एक दफ़ा फिर से खुशामदीद कहेंगे। आज आप तमाम लोगों को दूसरा रोज़ा बहुत बहुत मुबारक हो, और यकीनन आपका पहला रोज़ा बहुत अच्छा गुजरा होगा, क्योंकि एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा होती है। क्यों जहांज़ेब? ऐसे ही है, बहुत एक्साइटमेंट होती है। बिल्कुल एग्जैक्टली, और एक्साइटमेंट में बिल्कुल पता नहीं चलता रोज़े का, और सहरी बनाने में लोग मसरूफ़ होते हैं, उसके बाद अफ्तारी बनाने में मसरूफ़ हो जाते हैं, बच्चे बड़े जवान बुजुर्ग सब जो हैं बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे होते हैं। और जब बात करते हैं मौजूदा सूरत हाल की, कोविड-19 की एक क्रिटिकल सिचुएशन है, तो मैंने कल भी एक बात की थी कि इस रमज़ानुल मुबारक में बल्कि हमेशा जैसी भी मुश्किलात हो, जैसी भी सिचुएशन हो, हम सबको मिलजुल कर जो है वो एक दूसरे का साथ देना है। और ये तो इतना खूबसूरत रहमतों वाला, बरकतों वाला महीना है, और पहला अशरा रहमत है, तो जितनी हो सके हमें रहमतें समेटनी चाहिए। क्यों जाज़े? बिल्कुल। और महविश, मैं भी यहाँ ये ऐड करना चाहूँगा कि वैसे तो रमज़ान की फजीलत हमेशा रहती है, मगर पिछले साल से और इस साल वो सिचुएशन या वो हालात शायद नहीं हैं। वो जो हमारी इबादतें होती थी और वो जो हैं तो वो आज भी वैसे ही कायम हैं, मगर इस मूजी मर्ज़ की वजह से आज कहीं ना कहीं कोई खला ज़रूर मौजूद है। और मैं चाहूँगा, और बल्कि मैं चाहूँगा कि हम सब मिलकर इस पूरे माह अपने गुनाहों का इस्तिग़फ़ार करें, हम अपने गुनाहों के तौबा करें, गिड़गिड़ा के अपने रब जलील से ये मांगें कि या अल्लाह हमें इस मूजी मर्ज़ से निजात दिला, आमीन, आमीन। अपने रफ़ीक के सदके, अपने हबीब के सदके, वो जो दाफ़ाए हर बला है, वो जो दाफ़ाए हर वबा है, उसके सदके तू हम सबको इस मूजी मर्ज़ से बचा। आमीन, और आमीन। इसी के साथ हम समझते हैं कि हम अपने पहले सेगमेंट की जानिब चलते हैं। हमारे साथ बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही बेहतरीन जो मेहमान मौजूद हैं इस वक्त। कारी अदील अंजुम अलवी साहब मजहबी स्कॉलर हैं, उनसे हम जानेंगे कि जो ये महीना है रमज़ान का, कैसे गुजारा जाए इस महीने को उस बरकत के साथ, उस फजीलत के साथ जिसका ज़िक्र हमें सुनने में आता है, कैसे इसका आगाज़ किया जाए। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपकी पूरी टीम का। आपने एक दफ़ा फिर मोहब्बत का इज़हार किया, और मैं एक दफ़ा फिर आपकी इस मोहब्बत भरी दावत को कबूल करते हुए आपके पास आया। अल्लाह पाक कबूल व मंजूर फरमाए, आमीन। और मुबारकबाद के भी मुस्तहिक हैं आपके। इतनी अच्छी ट्रांसमिशन आप पिछले साल की तरह इस साल फिर आप कर रहे हैं। अल्लाह पाक मज़ीद बरकत अता फरमाए। बड़ा अच्छा लगा यहाँ पर बैठकर आपका सारा इंतज़ाम वगैरह देखकर। अल्लाह पाक बरकत अता फरमाए। आमीन। बहुत खूबसूरत सवाल आपने किया है। तो मैं चाहता हूँ कि हदीस मुबारक शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना ख़त्म होने के करीब था, तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक खुतबा इरशाद फरमाया, और उस खुतबे के रावी हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप उससे खुतबे को बयान फरमाते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुतबा इरशाद फरमाया, और उस खुतबे में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ऐ लोगो, तुम पर एक रहमतों और बरकतों वाला महीना साया फ़िकन होने वाला है, और इस महीने की फजीलत और इस महीने के रोज़े तुम पर फ़र्ज़ कर दिए गए हैं। और इस महीने की फजीलत इतनी बड़ी है कि इस महीने में एक ऐसी रात है जो 1000 महीनों से भी ज़्यादा अफजल है। क्या बात। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि इस महीने के अंदर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा नवाफिल पढ़ता है, एक नफल पढ़ता है, उसको फ़र्ज़ का सवाब मिलता है। क्या बात। और जो बंदा फ़र्ज़ पढ़ता है उसको 70 फ़राइज़ का सवाब है। क्या बात है। क्या। फिर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि इस महीने में मुसलमानों का रिज़्क़ कुशादा कर दिया जाता है, और इस महीने के अंदर रब्बे कायनात रोज़ी में बरकत अता फरमा देता है। क्या बात है। और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि इस महीने में जूदो सहा करो, इस महीने के अंदर
जिस तरह आपने फरमाया कि आजकल मौजूदा सूरत हाल बहुत ख़राब है, हर बंदा परेशान है, बिल्कुल ऐसे। तो इसी परेशानी में जो साहिब सरवत लोग हैं उनको चाहिए कि जो हमारे गरीब लोग हैं, पिसा हुआ तबका है, उनकी खिदमत करें। रमज़ान में वैसे भी मुसलमान बढ़ चढ़ कर खिदमत करते हैं, बिल्कुल कोई शक और ये रमज़ान मुबारक का एक समझो एजाज़ भी है और शान भी है। इस महीने में मुसलमान दिल खोल कर गरीबों की मदद बिल्कुल, करते हैं, जितना हो सके दूसरों की मदद करनी तो चाहिए। इस महीने में गरीबों के साथ अपने इलाके, अपने दाएं बाएं इर्द गिर्द देखें कि अगर कोई गरीब है, कोई परेशान है तो उसकी मदद करें। और हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा रमज़ानुल मुबारक में अपने किसी भाई की मदद करता है तो रब्बे कायनात, और ये भी याद रखें कि मदद करने से किसी का माल कम नहीं होता, कम नहीं होगा, कम होता, बल्कि अल्लाह पाक उसमें और बरकत अता फरमाता है। बिल्कुल कोई शक तो नहीं। रमज़ानुल मुबारक में हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया 4 चीज़ों की कसरत करनी है, जिनमें से 2 ज़ाहिरी तौर पर और 2 आप पोशीदा रख लें। उनमें से जो 2 ज़ाहिरी चीज़ें हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि एक ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द कसरत से किया जाए। अच्छा। और ये इसकी इतनी फजीलत है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने रब कायनात की बारगाह में अर्ज़ की, अल्लाह जी मुझे कोई विर्द बता कि मैं तेरा और करीब हूँ। तो रब कायनात ने फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह का वजीफ़ा किया कर। क्या बात, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, अल्लाह जी ये वजीफ़ा तो हर बंदा करता है, मेरे लिए कोई ख़ास वजीफ़ा होना चाहिए, मैं कोई ख़ास वजीफ़ा मुझे बता। तो रब कायनात ने फरमाया, मूसा अगर एक तरफ सारी कायनात को रख दिया जाए और दूसरे पलड़े में सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह को रख दिया जाए तो पलड़ा ला इलाहा इल्लल्लाह वाला बारी हो जाए। फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द कसरत से करो, फिर इस्तिग़फ़ार करो, इस्तिग़फ़ार करो। और हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह का कुरान कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, ऐ ईमान वालो अल्लाह की बारगाह में तौबा करो, और ऐसी तौबा जो आगे को नसीहत हो जाए। बिल्कुल। और जिस वक्त बंदा तौबा करता है तो हुज़ूर ने फरमाया कि उसकी मिसाल इस तरह होती है जैसे वो अभी जन्म लेके दुनिया में आया। एग्जैक्टली, बिल्कुल। मौलवी कारी साहब से मज़ीद भी बातों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, बाकी मेहमानों का तारुफ भी करवाते चले। जी जाज़िब जी, हमारे साथ माशाल्लाह बहुत ही यंग, बहुत ही डायनामिक मोहम्मद तलहा अशरफ साहब मौजूद हैं, जो कि नात ख्वां हैं। और माशाल्लाह अब हमने थोड़ी देर पहले सुरूर जो उन्होंने एक नूर जो है हमें बांटा, वो हमने देखा, उस नूर की जो गर्माहट है वो अभी भी हमारे अंदर मौजूद है और खूनों को गर्म कर देती है। जी माशाल्लाह, कैसे हैं आप? खैरियत से? शुक्र अल्लाह का। रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो आपको। आपको भी बहुत शुक्रिया जी। और इन्हीं के साथ कुछ फ़ीमेल भी हमारे साथ मौजूद है। जैसे हमने कल भी कहा था कि कुछ हमारी जो ज़िंदगी है, रोज़मर्रा की ज़िंदगी, उससे रिलेटेड भी बातें की जाएगी, इस्लामिक लिहाज से भी आपको बहुत कुछ बताया जाएगा। कुछ ऐसे क्वेश्चन जो आपके माइंड में आ रहे हो तो फीडबैक के ज़रिए आप भी हमें बता सकते हैं। तो जल्दी से अपनी जो फ़ीमेल हैं, जिन बहनों ने हमें ज्वाइन किया, उनका भी तारुफ करवाते हैं ताकि उनसे भी जान सके कि उनका पहला रोज़ा कैसा गुजरा और आज का सेकंड रमज़ान जो था वो उनका कैसा गुजरा। तो हमें ज्वाइन किया जी, मीडिया से उनका ताल्लुक़ है और वर्किंग वुमेन जो है उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है रोज़े के साथ साथ फैमिली को संभालना, काम भी अपना करना। तो उनकी रूटीन कैसी रही है, वो किस तरह रमज़ान शरीफ का उन्होंने इस्तकबाल किया और कैसे वो अपने रोज़े को एंजॉय कर रही हैं, आसानी के साथ या थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रही है, हम उन्हीं से जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी सिद्रा चौधरी। अस्सलाम वालेकुम सिद्रा, कैसी हैं? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो। खैर मुबारक, आपको भी रमज़ान बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। और सिद्रा के साथ जिन्होंने हमें ज्वाइन किया वो भी मीडिया पर्सन ही हैं और उनकी भी बहुत ही डिफ़िकल्ट जॉब है। आरजे हैं, वीजे हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं और ये तो बहुत ही मुश्किल काम हो जाता है कि रोज़े के साथ आपने जॉब करनी है और इसके साथ साथ आपने खिदमत खल्क भी करना है। जो आपके इर्द गिर्द लोग होते हैं उनका भी आप ख्याल रखते हो, ये भी बहुत ही ज़्यादा टफ हो जाता है। तो इस मुश्किल वक्त के साथ साथ, मुश्किल जॉब के साथ साथ वो अपनी ज़िंदगी को कैसे स्पेंड कर रही हैं और उनका रमज़ान जो है वो कैसे स्टार्ट हुआ, कैसे गुजरा, ये हम उन्हीं से जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी ज़रतिश फ़ातिमा। अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो। बहुत शुक्रिया। खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे भविष्य एक और चीज़ में आपको शायद हमारे ऑडियंस ने इसको बड़ा गौर किया होगा कि हम जिस तरह होस्ट में जेंडर बैलेंस है, इस तरह आज हमारे गेस्ट में भी जेंडर बैलेंस है। मर्द और ख़वातीन की भरपूर आबादी मौजूद है इस वक्त और इसी को वुमेन एम्पावरमेंट कहते हैं और इसी को जो है एक बैलेंस कहते हैं माशरे में, जहाँ पर हम अपनी ख़वातीन को भी साथ लेकर चलते हैं। उनके होना भी चाहिए, बिल्कुल होना भी चाहिए। बिल्कुल हम अपनी ख़वातीन पे बड़ा फ़ख्र करते हैं। हमारी जो वर्किंग ख़वातीन है वो माशरे का बहुत बड़ा सतून है और हमेशा उन्हें हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। वो माशरे में एक बहुत बड़ा किरदार अदा कर रही हैं। बिल्कुल कोई शक नहीं जाज़ेब, माशरे में वो बहुत बड़ा किरदार अदा करते हैं। जहाँ मर्द हजरात बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं वहाँ ख़वातीन भी पीछे नहीं है। तो रमज़ान मुबारक सबके लिए इक्वल है, सबके लिए वो इक्वली रहमतें लेकर आता है। तो मर्द और ख़वातीन बराबर ही हैं। तो अपने मेहमानों से गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन वक्त तो एक ब्रेक का। देखते रहें हुस्न रमज़ान।
वेलकम बैक नाज़रीन। आखिर प्रोग्राम हुस्न रमज़ान और यकीनन आपका दूसरा जो रोज़ा है वो बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। पहला अशरा रहमत है, तो रहमतें जितनी हो सके समेटनी चाहिए, जितना हो सके झोलियाँ भरनी चाहिए, क्योंकि बहुत ही खुशकिस्मत होते हैं वो लोग जिनको ये एक खूबसूरत रहमतों वाला और बरकतों वाला महीना नसीब होता है। तो बदकिस्मत समझे जाते हैं वो लोग जो इस खूबसूरत महीने को, इसकी रहमतों को, बरकतों को समेट नहीं पाते हैं, सुस्ती का मुजाहरा कर देते हैं, या फिर ये कहते हैं कि हम बीमार हैं, हम तो रोज़े नहीं रख सकते, हमें तो बहुत सारे काम करने हैं और हम अपने जो रोज़ा है उसको निभा नहीं पाएंगे। क्यों जाज़े? बिल्कुल, मैं तो समझता हूँ कि और जो अल्लाह ताला ने एक इम्तिहान की घड़ी लाई है पूरी दुनिया के ऊपर, उस इम्तिहान की घड़ी में तो हम इस बरकत के महीने को इग्नोर कर ही नहीं सकते, चाहे भी तो ना इग्नोर कर सकते, क्योंकि ये महीना ऐसा महीना है जिसमें सोना भी इबादत, जागना भी इबादत, बोलना भी इबादत, चलना भी इबादत, हर लम्हा इबादत है। तो कैसे हम इतने बाबरकत महीने को इग्नोर कर सकते हैं, वो भी इन हालात के तहत? बिल्कुल बिल्कुल जी, हमें इस महीने की जो बरकतें, रहमतें, इसकी अहमियत उसको जानना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो अपने मेहमानों से पूछते हैं कि उनका ये महीना उन्होंने इस्तकबाल कैसे किया, कैसे गुजरा। सिद्रा, आप हमें बताएं आपका पहला रोज़ा कैसा गुजरा? जी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा गुजरा। बहुत अच्छा गुजरा था, यानी कि एक्साइटमेंट में? बिल्कुल, ऐसे फील ही नहीं हुआ और कि आज रोज़ा का है। दूसरा रोज़ा, चूँकि अफ्तारी का टाइम भी बहुत करीब है, तो डेफिनेटली आप वर्किंग वुमन हैं, तो दूसरा रोज़ा कैसा जा रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तो बहुत फिट जा रहा है। अफ्तारी का टाइम करीब आ गया, अभी तक अच्छा अभी तक मतलब अभी तक से कुछ बात समझ में आ रही है कि आपको भूख शायद लग रही है? नहीं, या मतलब भूख नहीं फील हुई, लाइक इस तरह अभी शायद मौसम भी ऐसा है कि फील नहीं हुआ। अच्छा, मैं चीज़ एक समझती हूँ कि ठीक है भूख बंदा कंट्रोल कर लेता है, ना भी लगे, लेकिन प्याज एक ऐसी चीज़ है जो लाजमी लगती है। नहीं, वर्किंग भी है, फिर तो आप बाहर भी जाती होंगी, तो जाहिर सी बात है, फील्ड का काम है तो जाना पड़ता है, मगर बहुत मुश्किल होगा आपके लिए। बस अल्लाह जब कहते हैं ना कि उसने अपने वो मेहमान भेजे हैं, तो सब्र भी इंसान में खुद ब खुद ही पैदा करता है। बहुत खूबसूरत बात, बहुत खूबसूरत बात। और रमज़ान का जो जाज़िब महीना, ये हमें सब्र की तलकीन ही करता है। ये बात बिल्कुल, यही बात सब्र है, सब्र ही देता है, सब्र ही देता है। बिल्कुल। अच्छा ज़रतिश, आप बताएं आपका रमज़ान मुबारक कैसे आपने इस्तकबाल किया, कैसा आपका पहला रोज़ा रहा और कैसा आपका दूसरा रोज़ा गुजरा? अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा की तरह बहुत अच्छा, लेकिन ये है कि अब पूरा साल एक रूटीन में चल रहे होते हैं और साथ ही रमज़ान आ गया, बहुत खुशी होती है इस बात की, लेकिन थोड़ा सा रूटीन, पता है आपको क्लासेस होती हैं, फिर टाइम टेबल थोड़ा सा चेंज होता है, आपकी रूटीन चेंज होती है, तो थोड़ा सा होता है, लेकिन ये है कि अच्छा गुजरा है बहुत ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह, काम के साथ साथ। और मेरी तो जॉब के साथ साथ क्लासेस भी हैं, बीइंग अ स्टूडेंट मैंने वो भी अटेंड करनी है, क्विज़ेज़ हैं, असाइनमेंट्स हैं, और स्टूडेंट तो बड़ा मुश्किल होता इसके है कि अलावा भी हो और फिर साथ क्लास लेनी पड़े, और इसके अलावा ऑनलाइन ट्यूटर हूँ, तो मेरा पढ़ने पढ़ाने का काम बहुत ज़्यादा होता है। तो ये सारा, आपको तो प्यास भी बहुत लगती है? नहीं, प्यास नहीं लगती, क्योंकि जाहिर है आप पे फ़र्ज़ है, आप इस चीज़ को जब दिल से निभाते हैं, जब कोई काम आप दिल से करते हैं, तो ऑब्वियसली फिर उस चीज़ की फील नहीं आती, सब्र ज़रूर देता है। हाँ जी, बहुत ज़्यादा। और इसमें तो जाहिर है हम बेसिकली जो तकवा के हुसूल के लिए कर रहे हैं, रोज़ा नाम ही तकवा का है, शुक्र का है, तो फिर उसमें भी एक फीलिंग, जब आप पूरा दिन भूखे प्यासे रहते हैं, तो आपको उस वक्त ये फील आती है कि मैं तो कुछ हूँ ही नहीं, जो मैं अपने आप को समझ रहा था कि मैं ये हूँ वो हूँ, मैं तो एक आजिज़ सा बंदा हूँ अल्लाह का। और जैसे ही इफ्तार का टाइम जैसे भी बहुत करीब है, तो डिफरेंट अनवाउ इक़साम के खाने हमारे सामने होते हैं, तो उस वक्त जब हम पानी पीते हैं, खाते हैं, तो शुक्र के कलमात ऑटोमेटिकली अदा होते हैं। तो ये तकवा और शुक्र जो है, ये पूरा दिन में हम इस चीज़ को, और उसके बाद फिर बहुत ज़्यादा अमाल होते हैं जिनको हम प्रैक्टिस करते रहते हैं पूरा मंथ। तो मुझे लगता है कि ये ज़रूरी भी है, और ये सिर्फ हमें इस मंथ में नहीं बल्कि फिर फुल ईयर जो है वो उसको अमलन अपनी लाइफ के अंदर लेके आना चाहिए। मैंने ये देखा है कि अमूमन इस वक्त जब हम अफ्तार के करीब जा रहे होते हैं, अमूमन इस वक्त हमें उन लोगों का ज़्यादा ख्याल आता है जो ऐसे तबके से हैं जो इतना अफोर्ड नहीं कर सकते, या जिनके दस्तरखान पे इतने पकवान नहीं होते और वो बेचारे गली कूचों में अभी मांग रहे होते हैं या सदा लगा रहे होते हैं। तो हमें अमूमन उनका ख्याल ज़रूर आता है कि वो कैसे गुजारते होंगे इस पूरे दिन को। हमें तो फिर अल्लाह ताला ने इतनी नेमतों से नवाजा है, हम अपने दस्तरखान देख के हमने 10-10, 20-20 डिशेस बनाई होती है, एक आधी डिश पे हमारा गुजारा नहीं होता। बिल्कुल। तो वो लोग जिनको एक डिश के लिए वो इस वक्त गली गली कूचे फिर रहे हैं कि उनको एक डिश जो है वो मिल जाए, तो ये रमज़ान मुबारक का ये आपको महीना मिला है, तो बढ़ चढ़ के, वैसे भी हमने ज़कात देनी होती है, तो उन लोगों की हम मदद करें
تو اسی بارے سے ہم اسی بارے میں قاری صاحب سے پوچھتے ہیں جی کہ سر دیکھیے زکوٰۃ کا مہینہ ہے، زکوٰۃ ہم دیتے ہیں، لیکن بات اکثر میرے مائنڈ میں آتی ہے، لوگ کہتے ہیں ہمارے پاس بہت زیادہ پیسے ہونے چاہیے تو وہ زکوٰۃ لگے گی، تھوڑا پیسے سے زکوٰۃ نہیں لگتی، یا پھر وہ کچھ این جی اوز کی اگر ہم بات کر لیں ان کو وہ دے آتے ہیں کہ یہ آپ مستحق لوگوں تک مدد پہنچا دیں، لیکن وہ بھی مستحق لوگوں تک مدد نہیں پہنچا پاتے. تو اس تمام سلسلے میں مستحق لوگوں تک مدد کیسے پہنچائی جائے کہ وہ بھی اس خوبصورت مہینے میں روزے رکھ سکیں، اللہ کی جو رحمتیں اور برکتیں ہیں وہ سمیٹ سکیں. ایون بینک کٹوتی کر لیتے ہیں 1 تاریخ کو، بینک کٹوتی کر، لیکن بینکوں کا جو رجحان ہے وہ شاید اس طرف نہیں ہے، لیکن کٹوتی بہرحال وہ کر لیتے ہیں. جو مسائل ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ جس وقت آپ زکوٰۃ دیں تو سب سے پہلے دیکھ لیں کہ اپنے ارد گرد اپنے رشتہ داروں میں، اپنے بہن بھائیوں میں کوئی ایسا تو نہیں ہے جو بہت غریب ہو جس کی مدد کرنی چاہیے. صحیح. تو سب سے پہلے اپنے خاندان میں دیکھیں، اپنے علاقے میں دیکھیں، اپنے محلے میں دیکھیں. ٹھیک ہے. اچھا یہاں پر میں ایک اور بات میں کرتا چلوں، اکثر لوگ نہیں کرتے لیکن میں کر رہا ہوں کہ اچھا بعض لوگ تو ایسے ہیں کہ جن کو یہ سہارا ہوتا ہے لوگ ہمیں زکوٰۃ فطرانہ دیں گے تو ہمارا نظام چل جائے گا. لیکن ملک پاکستان میں ایک قوم، ایک قبیلہ ایسا ہے جس کو سادات فیملی کہتے ہیں، سید جو لوگ ہیں سادات، ان پر فطرانہ بھی نہیں ہے اور زکوٰۃ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. وہ فطرانہ بھی نہیں لے سکتے اور زکوٰۃ بھی نہیں لے سکتے. ان کے لیے یہ میرا مطلب خاص پیغام جو صاحب ثروت لوگ ہیں کہ ان کے لیے ہدیہ دے سکتے ہیں آپ. تو جہاں پر آپ غریب لوگوں کی مدد کرتے ہیں تو وہاں پر سادات کرام کو بھی خصوصی طور پہ ان کی بھی بڑھ چڑھ کر تعاون کریں. صحیح. پھر اس کے بعد ایک اور پسا ہوا طبقہ ہے، اور یہ آپ نہ اس سینس میں کبھی بھی نہ کہ میں ایک عالم ہوں یا یہ فیلڈ ہے اس حوالے سے بات کروں، ویسے بھی آپ دیکھ لیں، تجربہ کر لیں کہ ہمارے ایسے ائمہ خطبہ بھی ہیں کہ جو بہت غریب بالکل ہیں غربت ہے ان کے گھروں میں. لہٰذا اس موقع پر ہمیں ان کا بھی خیال رکھنا چاہیے. اور زکوٰۃ کے حوالے سے بلکہ ابھی آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ افطاری میں ہم زیادہ کھانے لگاتے ہیں. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں ان کا، تو حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو کسی روزہ دار کو پیٹ بھر کر افطاری کرواتا ہے تو حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا رب کائنات اس کی بخشش فرما دیتا ہے. کیا بات، خالی بخشش نہیں فرماتا، جہنم کی آگ بھی اس پہ آرام فرما دیتا ہے. خوبصورت بات، بہت خوبصورت رسول تھے وہ کھڑے ہوئے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ ہم میں سے بعض لوگ ایسے ہیں کہ جو پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھلا سکتے. تو حضور نے فرمایا اگر کسی کے پاس ایک کھجور ہے، اس کھجور سے بھی اگر وہ کسی کو افطاری کرواتا ہے، یا پانی کا ایک گھونٹ یا دودھ کا ایک گھونٹ وہ کسی کو دے کر اس کی افطاری کروا دیتا ہے، رب کائنات اسے بھی یہی ثواب ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات. یعنی رمضان رحمتیں بالکل جی بالکل، مطلب لمحہ لمحہ جو بھی آپ بالکل ہر لمحہ برکت عطا فرمائے گا. سبحان تو زکوٰۃ دینے سے مال کام نہیں ہوتا بلکہ مال میں برکت بڑھ جاتی ہے. اور یہ فرض ہے، یہ ہمیں بالکل ادا کرنا چاہیے. اور یہی نہیں کہ ہم رمضان میں ہی ادا کریں، ویسے بھی اگر آپ رمضان کے علاوہ بھی اگر آپ ادا کرنا چاہتے ہیں تو اس میں کوئی بات نہیں. اچھا قاری صاحب، اس میں ایک چھوٹا سا شرعی سوال بھی آتا ہے کہ عموماً ہم یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے جو دسترخوان ہے اس میں 50 قسم کے جو ہیں پکوانوں کی ڈش موجود ہوتی ہے، ایک فہرست موجود ہوتی ہے، اور پھر ایک مقابلہ بھی شروع ہو جاتا ہے کہ جی میں آپ کو بلاؤں گا، آپ مجھے بلائیں گے جی، پھر وہ ایک مقابلے میں بھی آ جاتے ہیں لوگ. اور دوسری طرف ایک طبقہ جیسے آپ نے عرض کیا کہ وہ بالکل ہی پسا ہوا طبقہ ہے. کیا ہمیں شرعی طور پہ یہ اجازت ہے کہ ہم دسترخوان جو ہے وہ بھر دیں طرح طرح کی پکوان سے، یا پھر ایک سادگی کا پیغام دیا جاتا ہے؟ دیکھیں اگر صحابہ کرام کی زندگی کا مطالعہ کیا جائے تو وہ تو مطلب سادہ، ان کو تو کھجور بھی بہت مشکل سے ملتی تھی. بعض اوقات ایسے مسائل ہوتے کہ وہ پانی سے افطار کیا، جس طرح وہ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی المرتضیٰ، حضرت امام حسن حسین بیمار ہو گئے تو آپ نے کہا کہ ہم روزہ رکھیں گے اگر یہ ٹھیک ہو جائیں تو پھر اس وقت روزے کے وقت ایک دفعہ سائل آ گیا، انہوں نے اپنا کھانا اٹھا کر اس کو دے دیا. پھر دوسرے روز پھر ایسا ہوا، تیسرے روز. یعنی اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے اگر اللہ پاک نے آپ کو دیا ہے تو آپ اچھا کھائیں، اچھا لگائیں، اس میں کوئی بات نہیں ہے. لیکن آپ جس وقت اعلیٰ قسم کے کھانے کھاتے ہیں تو آپ کے ذہن میں یہ خیال بھی آنا چاہیے کہ میرے گھر میں تو اعلیٰ قسم کا کھانا ہے، طرح طرح کی ڈشیں ہیں، لیکن شاید میرے پڑوس میں کوئی ایسا بھی ہو جس کے پاس کھانے کے لیے بھی کچھ نہ ہو. بالکل ٹھیک ہے. تو حضور نے فرمایا کہ اگر تم سالن میں شوربہ زیادہ ڈال دو، پانی زیادہ ڈال دو، وہ اپنے پڑوسی کے گھر میں بھیج دو. اور ہم نے تو کتابوں میں پڑھا ہے کہ اگر کسی کا پڑوسی اگر بھوکا سوتا ہے تو 40 دن اس کی نماز ہی قبول نہیں ہوتی. بالکل ٹھیک ہے. تو ٹھیک ہے اگر اللہ پاک نے دیا ہے تو آپ اچھے سے اچھا کھائیں، اچھا لگائیں، لیکن وہاں پر جس وقت آپ اچھا کھائیں گے تو آپ کے، کیونکہ روزہ غریبوں کا احساس پیدا کرتا ہے. بالکل ایسے. اب بھوکا رہنے کا مقصد یہ، اس کا فلسفہ کیا ہے؟ بالکل کیوں
کہ جو پسا ہوا طبقہ ہے ان کا خیال آئے نا، یعنی کہ احساس دلاتا ہے. پورا سال اعلیٰ قسم کے کھانے کھاتے ہیں، لیکن پورا سال بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ دن کو بھوکے رہتے ہیں، بھوکے سو جاتے ہیں، روزہ غریبوں کا احساس پیدا کرتا ہے. بالکل ایسے نچلے طبقے کا احساس، وہ یہ آپ کی بات ہے. بالکل ایگزیکٹلی. ہم اپنی مرضی کرتے ہیں، اپنی مرضی سے کھاتے رہتے ہیں پیٹ بھر، اور ایون بہت دفعہ ایسا بھی ہوا ہے میری اپنی فیملی کولیگز جن کو میں جانتی ہوں کہ وہ لیٹ نائٹ اٹھ کے بھی کھانا کھا رہے ہوتے ہیں، لیکن ان لوگوں کا احساس کہ جو پتہ نہیں رات کو کھانا کھا کے ایون پانی، صاف ستھرا پانی پینا بھی ان کو نصیب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. تو یہ خوبصورت سا مہینہ ہمیں یہی یاد دلاتا ہے، یہی احساس دلاتا ہے کہ ان لوگوں کا خیال کیا جائے، ان نچلے طبقے کا خیال کیا جائے جن کو 2 وقت کی، 3 وقت کی یا 1 وقت کی روٹی کھانی بھی نصیب ہوتی ہے یا نہیں. اپنا احساس بعد میں کریں، پہلے دوسروں کے دکھ درد کو بانٹنا سیکھیں. اور یہ جو خوبصورت مہینہ ہے ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہم اپنے درد کے ساتھ ساتھ دوسروں کا درد بھی محسوس کریں. جب آپ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں تو یقین مانیں آپ کی زندگی میں خود بخود آسانیاں ہونا شروع ہو جاتی ہیں. بالکل. اور اس میں اپنے لیے تو سبھی جیتے ہیں، بالکل، اوروں کے لیے جینا ہے. اس میں ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ عموماً وہ پکوان بچ جاتے ہیں، بالکل، اور وہ ضائع ہونے کے قریب ہو جاتے ہیں. تو آپ اپنی اس لمٹ میں رہ کے اتنے پکوان رکھیں جتنے آپ ایزیلی اس کو کھا سکیں، ضائع ہونے سے بچ جائیں وہ، اور کسی کے کام آ سکے. کھانا ویسٹ کرنا بھی نہیں چاہیے. کھانے کی رزق کی جو افطاری میں تو اتنا کچھ کھانے بھی نہیں ہوتا، لیکن یہ لائک پانی کو پی لے تو یا کھجور سے، تو آپ کو پتہ ہے اس وقت تو بندے کو ہوتی ہے لیکن ہم لوگوں نے ٹرینڈ سیٹ کیا ہوا ہے، ٹرینڈ سیٹ. جس وقت بہت سے کھانے پڑے تو انسان نہیں پیٹ بھر کے کھا سکتا، انسان کہتا ہے یار کس وقت افطاری ہوگی تو میں یہ کھاؤں. ہاں بالکل. ابھی کائنات میں یہ تلخی بڑی پسند ہے. ہاں کیا بات، بندہ کہتا ہے کہ کس وقت بس وہی انتظار، اور اس وقت اس تلخی میں جس وقت آپ دعا کریں گے رب کائنات قبول، دعا کو کبھی بھی رد نہیں کرے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس لیے کہتے ہیں کہ افطار کے ہمارے سامنے تو ہوتا رہتا ہے، ہمارے گھر میں میرے چھوٹا بھائی ہے وہ رکھتا ہے تو وہ اسی طرح. چلے آپ بتائیں کہ آپ کے دسترخوان میں کتنے پکوان تھے کل؟ ماشاءاللہ کل 7 تھے. ماشاءاللہ زبردست. اچھا افطاری گھر میں کون بناتا ہے؟ ماما اور چھوٹی بہن. آپ کو کھانا بنانا نہیں آتا؟ یہ ورکنگ لیڈی ہے نا، مطلب آپ ورکنگ لیڈی کام کرتی ہیں تو ظاہری بات ہے ان کے پاس تو وقت نہیں ہوگا. زرتش آپ بتائیں گھر میں افطاری میں بچوں کے آپ ہی اور میری ماما. اچھا یعنی کہ آپ دونوں نے صرف افطاری کرنے کے لیے بیٹھنا ہے؟ ہیلپ کر دیتی ہوں ساتھ جو ہوتا ہے. اور سحری میں کون؟ لیکن میرا زیادہ ہوتا ہے کہ افطار کے بعد والا کام، کیونکہ افطار سے پہلے مجھے تھوڑا مشکل ہوتا ہے آفس کا کام بھی، اور ہاں اس کے بعد والا میں کام ایزیلی کر لیتی ہوں. اچھا عموماً اس کے بعد والا کام لوگ نہیں کر سکتے. اچھا بالکل، یہ مشکل ہوتا ہے، لیکن اسٹارٹ سے میں وہ کرتی ہوں تو مجھے وہ ذرا ایزی فیل ہوتا ہے. لیکن یہ کہ اس میں بھی بڑا کم ٹائم ہوتا ہے. آپ نماز پڑھیں دین اس کے بعد ظاہر افطار کے بعد کیا ہوتا ہے، آپ نے برتن تو سمیٹے ہوتے ہیں لیکن برتن دھونے کا کام وہ آپ نے دھونے ہوتے ہیں. اور اس کے بعد میں ماشاءاللہ حافظہ ہوں تو میں نے تراویح کا بھی ایک وہ کرنا ہوتا ہے، تو مجھے ریویژن کرنی ہے منزل کی، اینڈ دین اس کے بعد تو وہ بھی بڑا ایک ٹائم پیریڈ بڑا اسٹرکٹ چل رہا ہوتا ہے. بالکل ایگزیکٹلی. یہ بھی بڑی بات ہے کہ بہت افطاری کے بعد کچھ لوگ سستی کا مظاہرہ کرنا شروع کر دیتے ہیں اور بس ان سے کچھ کام نہیں ہوتا ہے. لیکن یہ بڑی ہمت والی بات انہوں نے، میری بہن نے کہی ہے کہ وہ افطاری کے بعد کے کام جو ہے وہ ان کو سنبھالتی ہے. تو یہ بڑی اچھی بات ہے، اور جو ہماری بہنیں دیکھ رہی ہیں ان کے لیے بھی یہ موٹیویٹو بات ہے کہ بھئی افطاری کے بعد بھی کام کیے جا سکتے ہیں اگر آپ خود کو سنبھال لیں. تو اپنے مہمانوں سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بھی بڑھائیں گے، لیکن طلحہ کی جانب بڑھتے ہیں. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت حاصل کیجیے. بسم اللہ کریں. ہاں قربان میں ان کی بخشش کے، قربان میں ان کی بخشش کے، مقصد بھی زباں پر آیا نہیں، بن مانگے دیا اور اتنا دیا، بن مانگے دیا اور اتنا دیا، دامن میں ہمارے سمایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے،
ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے آواز کرم دیتا ہی رہا تھک ہار گئے لینے والے منگتوں کی ہمیشہ لاج رکھی منگتوں کی ہمیشہ لاج رکھی محروم کبھی لوٹایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے دل بھر گئے منگتوں کے لیکن دینے سے تیری نیت نہ بھری جو آیا اسے بھر بھر کے دیا جو آیا اسے بھر بھر کے دیا محروم کبھی لوٹایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے اس محسن اعظم کے یوں تو خالق بے ہزاروں ایسا ہیں اس محسن اعظم کے یوں تو خالد پہ ہزاروں ایسا ہیں قربان میں اس احسان کے احسان بھی کیا تو جتایا نہیں کیا بات ہے قربان میں ان کی بخشش سبحان اللہ جزاک اللہ سبحان اللہ ریڈ نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن حسن رمضان میں وقت ہے بریک کا ہمارے ساتھ رہیے گا
मरहबा रमज़ान मरहबा, एक बार फिर खुश आमदीद। जहाँ से हमने छोड़ा था सफ़र वहीं से उसका आगाज़ करेंगे और हम फिर एक दफ़ा कारी साहब के पास जाएंगे और कारी साहब से पूछेंगे कि फ़लसफ़ा रमज़ान क्या है। ये फ़लसफ़ा रमज़ान, उस पर थोड़ा सा रोशनी डालें ताकि हमारे सुनने वाले जान सके कि फ़लसफ़ा रमज़ान होता क्या है। बिल्कुल कारी साहब, फ़लसफ़ा रमज़ान की बात। कुरान मजीद में मेरा अल्लाह इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, कि ईमान वालो, हमने तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए हैं, और ये तुम पर ही फ़र्ज़ नहीं किए बल्कि तुम में से जो पहले गुजर गए उन पर भी हमने फ़र्ज़ किए। और यहाँ पर मैं बड़ी खूबसूरत बात आपको बताऊँगा, शायद ही इससे पहले आपने सुनी है कि इस्लाम की जो बुनियाद है वो 5 चीज़ों पर है। उनमें से बाकी जितने भी फ़राइज़ हैं उनका ज़िक्र कुरान मजीद में बेशुमार मकामात पर है, लेकिन रोज़े का ज़िक्र कुरान मजीद में सिर्फ 1 मरतबा है। अच्छा, माशाअल्लाह, सिर्फ 1 बार। और फिर साथ ही रोज़े की हिकमत भी रब्बे कायनात ने बयान फरमा दी कि इसकी हिकमत क्या है। इसकी हिकमत यह है कि ताकि तुम मुत्तकी बन सको, ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। और फिर अय्याम मादूदा के कोई बहुत ज़्यादा 6 महीने के रोज़े नहीं हैं, 2 महीने के रोज़े नहीं है, बल्कि ये चंद गिनती के अय्याम हैं, बिल्कुल ऐसे 29 या 30 दिन। ये रोज़े रब्बे कायनात ने सबसे पहले जिस वक्त रमज़ान का हुक्म नाज़िल हुआ रोज़ों का, तो सबसे पहले एक रोज़ा आशूरा का फ़र्ज़ हुआ था, ठीक है। फिर उसके बाद हर महीने की 13वीं 14वीं 15वीं के रोज़े फ़र्ज़ हुए। सही। फिर उसके बाद रमज़ानुल मुबारक के महीने फ़र्ज़ हुए, लेकिन फिर भी वो रमज़ानुल मुबारक में था कि या आप रोज़े रख ले, अगर रोज़े रख ले, अगर रोज़े नहीं है तो हदिया दे दे, बिल्कुल ठीक है। फिर उसके बाद ये हुक्म भी मनसूख हुआ, सही, ठीक है। फिर उसके बाद प्रॉपर तौर पर रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखने का हुक्म दिया गया, सही। तो इसका फ़लसफ़ा यही है कि रब्बे कायनात ने रमज़ान और रमज़ान की जो हिकमत बयान फरमाई है उसमें बड़ी चीज़ें पोशीदा हैं कि ताकि तुम मुत्तकी परहेज़गार बन जाओ। और जिस वक्त बंदा रोज़े रखने से मुत्तकी और परहेज़गार बन जाए तो फिर इससे ज़्यादा और क्या। हर बंदा चाहता है ना कि मैं परहेज़गार बनूँ, हर बंदा चाहता है मुझे मेरे अंदर तकवा है, मेरे अंदर परहेज़गारी आए। तो ये सीधी रब्बे कायनात ने कंसेप्ट बयान फरमा दिया कि वो यही है कि तुम रोज़े रखोगे मुत्तकी बन जाओगे, बिल्कुल ऐसे, परहेज़गार बन जाओगे। और रोज़ा एक ढाल है, बिल्कुल ऐसे, ठीक है। और रोज़ा हुज़ूर अलैहिस्सलाम की हदीस है, बल्कि हदीस कुदसी है कि रब्बे कायनात फरमाता है कि अस्सौमु ली अना वाजिबी बिही, कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसकी जज़ा देने वाला हूँ। बेशक, और रवायत में है कि रोज़ा मेरे लिए और मैं खुद इसकी जज़ा हूँ। क्या बात, मैं खुद इसकी जज़ा हूँ। तो रमज़ान मुबारक के इस प्यारे महीने के अंदर करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इस महीने में जूदो सहा करो, इस महीने में जो है वो गरीबों पर रहम करो, शफ़क़त करो। तो यही रमज़ान का फ़लसफ़ा है, ज़ाहिर है, जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया और जो कुरान कहता है, कुरान की ना से साबित है कि वही रमज़ानुल मुबारक है। और रमज़ानुल मुबारक के महीने के अंदर वैसे भी हर बंदा जो है ना वो कोशिश करता है कि मैं अल्लाह का कुर्ब हासिल करूँ, बिल्कुल ऐसे, अल्लाह के करीब पहुँचूँ। तो रब्बे कायनात के कुर्ब का एक ज़रिया भी है रमज़ानुल मुबारक। अब देखें ना, पूरा साल मस्जिदों में इतनी रश नहीं होती, लेकिन रमज़ान में हर नमाज में मस्जिद में रश होती है। और हमारी भी मसरूफियत बढ़ जाती है कि मतलब हर नमाज में हम खुशी के साथ कि मतलब तादाद में ज़्यादा होंगे। इवन शहर में मैं फजर की अजान के बाद फ़ौरन मेरा दर्स कुरान होता है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद बिल्कुल फुल होती है, माशाअल्लाह, क्या बात, सुभान अल्लाह, के साथ सुनने के लिए आते हैं। तो यानी हर बंदे की ये ख्वाहिश होती है, हर मुसलमान की ये तमन्ना होती है। मैं तो कहता हूँ कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने जिस वक्त एक दफ़ा मस्जिद नबी में तशरीफ़ लाए तो मिंबर के पहले जीने पे कदम रखा तो हुज़ूर ने फरमाया आमीन, दूसरे जीने पे कदम रखा तो हुज़ूर ने फरमाया आमीन, मिंबर के तीसरे जीने पे कदम रखा तो हुज़ूर ने फरमाया आमीन। साहबा ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह इससे पहले तो कभी आपने ऐसा नहीं फरमाया, आज क्यों? तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिस वक्त मैंने मिंबर के पहले जीने पे कदम रखा तो जिब्रील अमीन आ गए थे, तो जिब्रील ने आके 3 बददुआएं की, तो मैंने उन पर आमीन कहा। पहली बददुआ हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया जिस वक्त मैंने पहले जीने पे कदम रखा तो जिब्रील ने पहली बददुआ की कि या रसूलल्लाह हलाक हो जाए वो शख्स, तबाह व बर्बाद हो जाए वो शख्स कि जिस वक्त आपका नाम आए तो आप पर दुरूद व सलाम न पेश करें, ठीक है। फिर जिस वक्त दूसरे जीने पे कदम रखा तो फिर जिब्रील अमीन आए, तो जिब्रील ने दूसरी बददुआ की, या रसूलल्लाह वो शख्स भी हलाक हो जाए जिसने अपनी ज़िंदगी में बूढ़े वालिदैन को पाया और उनकी खिदमत करके जन्नत हासिल न की, वो भी तबाह बर्बाद हो जाए। फिर जिस वक्त तीसरे जीने पे कदम रखा तो जिब्रील अमीन ने तीसरी बददुआ की, या रसूलल्लाह वो शख्स भी हलाक हो जाए, वो शख्स भी तबाह बर्बाद हो जाए जिसने अपनी ज़िंदगी में रमज़ानुल मुबारक का महीना पाया और इबादत करके रब से जन्नत हासिल ना की, रब कायनात उसे भी तबाह बर्बाद फरमा दे। तो
جو رمضان المبارک کا ادب نہیں کرتا اور رمضان المبارک کی تعظیم نہیں کرتا اس کے لیے بدعا کرنے والا جبریل ہے اور اس پر آمین کرنے والے کیا بات ہے، کیا بات ہے. یہاں سے اندازہ ہوتا ہے کتنی اہمیت ہے اور فلسفے کا تو اب کھل کر سامنے آیا ہے کہ فلسفہ ہے کیا. اور یہاں پر میں ایک اور چیز ایڈ کر دوں کہ کچھ لوگ اس چیز میں یہ بھی خیال کرتے ہیں کہ اگر میں کھاؤں گا نہیں تو شاید میری امیونٹی ڈاؤن ہو جائے گی، میں کمزور ہو جاؤں گا اور وبا مجھ پہ اٹیک کر لے گی. تو میں نے ایک ڈاکٹر سے اس پہ سوال کیا ایک دفعہ اور انہوں نے مجھے بڑا کلیئر اس پہ جواب دیا کہ جب آپ رمضان کے روزے رکھتے ہیں تو آپ کی امیونٹی لیول بڑھ جاتا ہے نہ کہ کم ہو جاتا ہے، کیونکہ کچھ عرصہ کچھ وقت کے لیے نہ کھانا بھی آپ کے لیے بہت صحت مند ہے. بالکل. میں جہاں سے اپنا ایکسپیرینس بتاتی ہوں، یقین کریں بلیو می، میں کہتے ہیں دل سے انتظار کر رہی ہوتی ہوں کیونکہ میں پورا سال ہم پیٹ بھر کھاتے ہیں، حد سے زیادہ کھاتے ہیں، لیکن وہ چیز مطلب مجھے ہیلتھی نہیں کرتی. اور یقین کریں رمضان آنے والا ہوتا ہے میری خوشی کی انتہا نہیں رہتی، کیونکہ الحمدللہ میں جب ہم روزے رکھ رہے ہوتے ہیں یقین کریں میری صحت رمضان کے اندر اور رمضان کا جو ایک مہینے بعد ہوتے ہیں میری صحت اتنی زبردست رہتی ہے کہ میں رمضان کا اسپیشلی انتظار کرتی ہوں. کیا بات ہے، مطلب کل سے اب تک ان کی صحت کافی بہتر ہے. بالکل، کیونکہ مجھے آگے بھی بہتر ہوتی رہے گی انشاءاللہ. بالکل، کیونکہ میں خود سے آبزرو کیا، کیونکہ یہ لوگوں کا غلط کانسیپٹ ہے کہ ہم روزے رکھیں گے ہم بیمار ہیں، ہم کمزور ہو جائیں گے، یا ہم بیمار ہیں روزے رکھ نہیں سکتے یا وبا اٹیک کر لے گی. اس سب کی کوئی بات کرتے ہیں لیکن بہت ساری بیماریوں کی شفا ہے اس میں. بالکل تو یہ چیز ہمیں سمجھنے کی بڑی ضرورت ہے. سدرا آپ کی طرف آتے ہیں، آپ مجھے یہ بتائیں، آپ چونکہ ورکنگ وومن بھی ہیں تو کیسے پورے رمضان روزے آپ مینیج کرتی ہیں؟ لاسٹ ٹائم تو اتنا نہیں تھا، ہے کووڈ تھا، سب کچھ بند تھا. یہ بات، لیکن اس دفعہ کھلا ہوا، اس دفعہ سب کچھ ایس او پیز کو فالو کرتے ہوئے، سوائے اسکولز کے. ہاں بالکل ایسے. لیکن اب اسکول جاتی نہیں ہے. بالکل ایسے ہی ہے. ہمارا تو پروجیکٹ چل رہے ہیں، بس کیا کر سکتے ہیں. ابھی ہم انشاءاللہ کچھ دنوں تک کراچی جا رہے ہیں، ہمارے آدھے سے زیادہ روزے وہیں گزریں گے. اور جو یہاں کراچی کا موسم تو گرم بھی بہت زیادہ گرم بھی، لیکن ساحل کی جو ہوائیں ہیں وہ ماشاءاللہ کافی. مگر مجھے کراچی نہیں پسند. اچھا، آپ بھی میری والی کشتی میں ہیں، کراچی پسند نہیں. میں نے کراچی نہیں جانا، کام کے لیے تو جانا پڑے گا. کراچی مجھے بھی پسند ہے. کیا بات ہے، بس پھر تو کام کے سلسلے میں تو جانا پڑے گا. کام کے سلسلے کام تو عبادت ہے انشاءاللہ. اور باقی جو یہاں پہ گزر رہے ہیں اور پہلا جو گزرا ہے وہ بھی ماشاءاللہ بہت اچھا گزرا ہے. لائک کام آفس میں بھی، اب تو ویسے بھی آفس میں بیٹھ کے کرواتی ہوں کام لڑکوں سے. اچھا، رمضان جب آپ پہلے آتا تھا، جب یعنی کہ آپ کام نہیں کرتی تھی، اسٹوڈنٹ تھی، اسکول کالج یا ایک بچپن آپ کہہ لیں، تب زیادہ ایکسائٹمنٹ ہوتی تھی یا اب ہوتی ہے؟ تب زیادہ ہوتی تھی. تب کیوں؟ ہم بچپن میں تھے نا، وہ کہتے ہیں نا وہ چڑی روزہ جس کو بولتے ہیں، آپ وہ رکھتی تھی؟ نہیں، کان کے پیچھے روزہ. ایگزیکٹلی. ابھی وہ میرا چھوٹا بھائی ہے نا، اس کو کہتے ہیں نا تم کان میں رکھ لو، نہیں منہ میں رکھ لو. تو وہ سارا دن پھر اس کو ہلکا ہلکا وہ. اچھا، آپ کو یاد ہے آپ نے کان کے پیچھے روزہ کب تک رکھا تھا؟ مجھے نہیں یاد. آج ان کو نہیں یاد. آپ کو یاد؟ ہاں، آپ کو فاطمہ آپ کو یاد ہے کہ آپ نے کان کے پیچھے روزہ کب رکھا تھا؟ نہیں ایگزیکٹلی تو مجھے یاد نہیں ہے، لیکن رکھتے تھے، بچپن میں بھی رکھتے تھے. اس ٹائم مجھے زیادہ مشکل لگتا تھا اسکول لائف میں روزہ، کیونکہ میں بہت زیادہ پڑھاکو ٹائپ تھی اور اس ٹائم بھی لکھنا نوٹس اور وہ سب بڑا فوکس کر کے لیکچر سننا، تو وہ تھوڑا مجھے لگتا تھا کہ ابھی ڈیفیشنسی ہو رہی ہے. ظاہر ہے ابھی بھی اگر کلاسز ہیں صبح ایون کہ بریک فاسٹ کر کے آپ بیٹھتے ہیں، جیسی لیب آپ کی ہوتی ہے تو اس وقت سارا انرجی لیول ڈاؤن ہو جاتا ہے. رمضان میں تو اوبویسلی آپ نے بہت صبح کے کھایا ہوتا ہے. ایکسائٹمنٹ کب رہی بچپن کے رمضان کی یا اب؟ ایکسائٹمنٹ ہمیشہ سے ہی ہے. اچھا، یہ مہینہ ایسے ہی ہے نا کہ جو جس بھی عمر کے آپ لیول پہ ہو نا، اس کی اپنی ہی ایک ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے. اور میری ایک بات جو مجھے بہت زیادہ اچھی لگتی ہے وہ یہ کہ میں پازیٹیو بہت ہوں. میں اب روزہ رکھ رہی ہوں تو میں اس کے فضائل ضرور پڑھوں گی، میں ضرور سرچ آؤٹ کروں گی کہ یار یہ ہونا بھی چاہیے. اور دوسرا، جیسے فار ایگزامپل ہم نماز پڑھے ہوتے تو ہمارے ہاں ایون کہ تجوید بھی نہیں ٹھیک ہوتی، یا جو بھی، چلے نماز تو پڑھتے ہیں وہ بات ایک ٹھیک ہے، لیکن ہمیں اگر ہم نے وہ ترجمہ پڑھا ہو، جیسے سورہ فاتحہ پڑھے آپ نے اس کا ترجمہ پڑھا ہے، جب آپ وہ چیز پڑھتے ہیں تو اس کی فیلنگ علیحدہ ہے بجائے اس کے کہ آپ بغیر ترجمے کے پڑھ رہے ہیں تو پھر آپ پڑھائے. تو یہی سیم کانسیپٹ اس کے ساتھ ہے کہ اگر آپ کو پتہ ہوگا کہ اس سے رجوع اللہ، جو بھی قاری صاحب نے بات کی کہ اللہ تعالیٰ کا قرب کتنا حاصل ہوتا ہے، کتنا آپ کو ثواب ملتا ہے، تو وہ آپ اس چیز کی طرف اٹریکٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اور یہ بھی، اور آپ کے اس پلیٹ فارم سے جو بیسیکلی آج میں نے میسج دینا ہے، آپ نے پوچھا نہیں ہے تو میں نے کہا میسج ہم لاسٹ میں ضرور لیں گے، لیکن اس سے پہلے میرا سوال ہوگا، چونکہ آپ سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں، تو رمضان میں آپ کیسے مستحق لوگوں تک پہنچتی ہیں، ان کی مدد کرتی ہیں؟ اچھا، ابھی ریسنٹلی میں ایک پوسٹ بھی پڑھی تھی جس میں ایک تھے، انہوں نے سوسائڈ اٹیمپٹ کیا ڈیو ٹو فائنینشیل ایشوز. اس میں یہ سوچنے پہ مجبور ہو گئی کہ اس میں کیا ان کا قصور ہے، ہمارے معاشرے کا قصور ہے، کتنا جرم ہمارا ہے.
تو یہاں پہ بھی میں یہ ضرور بات ایڈ کروں گی کہ صرف رمضان میں نہیں، ہم کہتے ہیں کہ ہم نے زکوٰۃ ادا کر دی ہمارا فرض پورا ہو گیا، ایسا نہیں، بلکہ آپ کے مال جو صرف فرض کی حد تک نہیں ہے، آپ نے اس سے بڑھ کے کرنا ہے، اور جس طرح سے رمضان میں کرتے ہیں اس کے علاوہ بھی آپ کریں، بجائے اس کے آپ جا کے کسی ٹرسٹ کو دیں، اس سے آپ اپنے ہاتھوں سے دیں گے تو ایک جو قلبی سکون، جو طمانینت آپ کو محسوس ہوگی، میرے خیال میں وہ بہتر ہے، اور اگر آپ نے نہیں کیا ابھی تک تو اس کو ضرور کر کے دیکھیں تو آپ کو ضرور اچھا لگے گا۔ صدقہ جاریہ بھی ہے نا، صدقہ جاریہ ہے، جب تک آپ زندہ ہیں اس کا ثواب آپ کو ملتا رہے، چل کے جا کے دینا چاہیے۔ دیکھیں صدقہ کہتے ہیں نا، ہمارے تو دادا سے ہی آندھی کی طرح اڑا کے لے جاتا ہے صدقہ، تو بہت ضروری ہے، اور ہر قدم جو چلا آپ نے ہر قدم عبادت ہے، ہر قدم کا ثواب آپ کے پاس۔ بالکل بے شک ایسے ہی ہے۔ ابھی چونکہ اجازت ٹائم بھی بہت شارٹ ہے تو میں چاہ رہی ہوں کہ جانے سے پہلے اپنے تمام گیسٹ سے لاسٹ میسج بھی لے لیں، اور میسج کے بعد پھر ہم کلام سنیں گے، تو قاری صاحب کی طرف بڑھتے ہیں۔ قاری صاحب کوئی آخری پیاری پیاری میٹھی میٹھی باتیں؟ آخر پہ وہ میرا پیغام یہی ہے کہ اپنے لیے تو سبھی جیتے ہیں، زندگی کا مقصد اوروں کے کام آنا، اور کرو مہربانی اہل زمین پر، خدا مہربان ہوگا عرش بری۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ صوفی شاعر ہیں حضرت بابا بلے شاہ، بلے شاہ، ان کی تو کیا عبادت ہے، آپ کا ایک سمجھو پیغام ہی ہے۔ جی تو آپ فرماتے ہیں کہ پھلاں دا تو عطر بنا، پھلاں دا تو عطر بنا، عطر دا پھر کٹ دریا، کٹ دریا، دریا دے وچ غوطے لا، کیا بات ہے، کیا بات، مچھلیاں وانگوں تاریاں لا، کیا بات، پھر بھی تیری بو نہیں مکنی، پہلے اپنی میں مکا۔ کیا بات ہے، یہ میں ہی تو لے ڈوبی ہے، یہ میں ہی ہمیں لے ڈوبی ہے، یقین کریں اس میں کی وجہ سے ہم وہ کہتے ہیں نا گھر کے رہے نہ گھاٹ کے رہے، تو یہ میں کو ختم کرنا بہت ضروری ہے۔ سدرا آپ ہمارے ینگسٹرز کے لیے، ہماری ورکنگ وومنس کے لیے کیا میسج دیں گی، اسپیشلی یہ رمضان کے موقع پہ؟ میں تو یہ کہتی ہوں کہ آپ کو سب کچھ ہنس کے فیس کرنا چاہیے، اور صبر کے ساتھ۔ آج کل کے دور میں تو چل ہی یہ رہا ہے کہ کوئی کسی سے صحیح طریقے سے بات نہیں کرتا، آپ جتنا ہنس کے بات کرو گے شاید اس کو بہت خوشی فیل ہوگی، وہی بات میں والی بات آ جاتی ہے، بالکل میں ختم کر دیں، میں نہیں ہونا چاہیے چاہے وہ کتنی بھی بڑی پوسٹ پہ بیٹھا ہو۔ بالکل ایگزیکٹلی، آپ کے اندر میں نہیں ہونی چاہیے۔ جی فاطمہ، آپ چونکہ سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں، ماشاءاللہ ورکنگ وومن ہیں، تو آپ کا کیا میسج ہے ہمارے ناظرین؟ میں یہ کوشش کروں گی کہ میں ایک شارٹ سا میسج دوں، کیونکہ وقت کی نزاکت کا بھی خیال رکھنا پڑتا ہے۔ تو جس طرح سے ہم اس لائف میں سکسیس چاہتے ہیں، ہر بندہ کامیابی چاہتا ہے، بالکل اسی طرح سے ہمیں آخرت میں بھی کامیابی چاہیے، ہر بندہ اس کا طلبگار بھی ہے کہ وہ کامیابی، لیکن اس کے لیے بھی آبویسلی آپ کو محنت کرنی پڑے گی۔ اور یہ رمضان جس کو نیکیوں کا موسم بہار کہا جاتا ہے، تو اس میں آپ محنت کریں، اور دوسری بات جو ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جو ہے وہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے، اس کو فوکس کریں، اور عملی طور پہ آپ اس کو لے کر آئیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ان کی جو سیرت ہے اس کا مطالعہ ضرور کریں۔ میں ضرور یہ بات کہوں گی، ہمارے جو نوجوان ہیں بلیو می ان کو ہمارے 4 خلفائے راشدین کے نام نہیں آئیں گے، آپ پوچھیں نہیں آئیں گے، یہ ایکسپیرینسڈ بات ہے، اور اس سے زیادہ مجھے لگتا ہے میرے لیے امبیرسمنٹ بات کوئی نہیں ہے۔ آپ ان کا مطالعہ کریں، کس طرح سے کٹھن اتنے حالات ہو کے انہوں نے ہم تک دین اسلام پہنچایا، اس کا مطالعہ۔ اس کے بعد اب ینگسٹرز کی طرف تھوڑا سا میں آتی ہوں، اس کے بعد تاریخ آتی ہے محمد بن قاسم کی، وہ تو 772 عیسوی ان کا 12 عیسوی سوری، اس میں انہوں نے سندھ کو فتح کیا، اور ان کی عمر کیا تھی؟ 17 سال۔ ہمارے نوجوان کہاں مگن ہیں میرے خیال میں، اور آپ 17 سال میں جب سوچتی ہوں تو میں کہتی ہوں کہ کیا وہ بندہ تھا، کیا وہ نوجوان تھا، وہ بھی ہمارے بیسیکلی ہیروز وہ ہیں جن کو تاریخ میں بہت سے نام ہیں، اور آج بھی ان کے نام دیکھ لیں آپ، تاریخ کے اوراق میں سنہرے حروف سے لکھے گئے، بے شک، اور لکھنے بھی چاہیے کیونکہ وہ لوگ اس قدر قابل ہیں۔ تو اس لیے میں یہ ضرور کہوں گی کہ آپ کیونکہ رمضان چل رہا ہے، آپ اپنا ایک فلو چارٹ بنائیں، اپنی نیت کی جو درستگی ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے، اس کو کرنے اپنے ارادے پختہ کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اچھے کاموں کی طرف آئیں، اور سوشل میڈیا خاص طور پہ، کیونکہ اگر آپ آخرت، جس طرح میں نے ابھی بات کی آخرت کے طلبگار ہیں، وہاں پہ کامیابی کے، تو اس کے لیے آپ کو یہ انسٹا، ٹویٹر، فیس بک، اس سے تھوڑا سا ہٹنا پڑے گا، اور جب اس سے ہٹیں گے تو obviously آپ کی لائف میں سکون آئے گا۔ ایگزیکٹلی، سکون بہت ضروری ہے۔ سوشل میڈیا کا استعمال کر کے ہم نیکی بھی تو پھیلا سکتے ہیں، نیکی بھی پھیلا سکتے ہیں میسیجز کے تھرو، مگر آج کل چل ہی سارا سوشل میڈیا، سوشل میڈیا پہ نیگیٹو چیزوں سے ہٹ جائیں، پازیٹیوٹی کی طرف آ جائیں۔ پازیٹیوٹی دیکھیں، ہمارے ہاں نالج کی کمی ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے ہاں نالج کی کمی ہے، کوئی کریٹو بھی نہیں ہے، کوئی پروڈکٹیو بھی نہیں ہے، کوئی کچھ کرتا ہی نہیں ہے، صرف سوشل میڈیا سیکھنا بھی نہیں چاہتے، ہم نہیں چاہتے، ہمارے پاس فضول ایکٹیویٹی کے لیے بہت زیادہ ٹائم ہوگا، لیکن سیکھنے کی چیزوں کے لیے ہمارے پاس
वक्त नहीं होता। तो ये इसमें हमारी भी कहीं कोताही होती है कि हम सीखना ही नहीं चाहते होते और फिर ब्लेम करते हैं अपनी सोसाइटी को, अपने यंगस्टर को हम जो है ब्लेम करना शुरू कर देते हैं। जल्दी टाइम बहुत शॉर्ट है तो मैं चाहती हूँ जाने से पहले आप भी एक शॉर्ट सा मैसेज दे दें। मैं तो चाहूँगा कि हम खूबसूरत सा एक कलाम, बिल्कुल कलाम हम सुनेंगे, बिल्कुल हम कलाम सुनेंगे, हम चाहेंगे कि उस सुरूर को हम मिस ना करें। बिल्कुल हम कलाम ज़रूर सुनेंगे, लेकिन चूँकि हमें नाज़रीन से इजाज़त भी जो हम चाहेंगे, लेकिन जाने से पहले एक छोटा सा मैसेज मैं आपका भी चाहती हूँ। हमने अपने मेहमानों से मैसेज लिया तो आपका भी बिल्कुल जी, मैं यही चाहूँगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम जैसे गुनाहगारों की झोली में ये महीना डाला है। हम इसके काबिल हरगिज़ ना थे। हमारे इतने गुनाह हैं, इतने ऐब हैं कि अल्लाह हमें इसके काबिल ही नहीं थे, लेकिन फिर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे झोलियों में ये महीना डाला है। ये बरकतों का महीना है, ये रहमतों का महीना है। इसमें अगर कोई गफलत कर गया, इसमें कोई अगर सो गया तो उसका मुकद्दर सो गया, उसका बख्त सो गया। अपने बख्त को जगाएं, इस पूरे महीने जागें, अपनी इबादत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से गिड़गिड़ा के अपने लिए और अपने आल के लिए, अपने ख़ानदान के लिए और हम सब के लिए मग़फ़िरत की दुआ मांगें। बहुत शुक्रिया जी। और इसी के साथ हम चलेंगे तला अशरफ के पास और तला अशरफ से खूबसूरत सा कलाम सुनेंगे। हाँ यूं मेरे दिल में बसी है हाज़री की आरज़ू, यूं मेरे दिल में बसी है हाज़री की आरज़ू, मरने वाले को हो जैसे मरने वाले को जैसे जिंदगी की आरज़ू, यूं मेरे दिल में बसी है। कर लो अहले बैत की दर की गुलामी दोस्तों, कर लो अहले बैत की दर की गुलामी दोस्तों, है अगर दिल में तुम्हारे, है अगर दिल में तुम्हारे सरवरी की आरज़ू, यूं मेरे दिल में बसी है। और जिस नगर में सर के बल आते हैं कुदसी बाअदब, जिस नगर में सर के बल आते हैं कुदसी बाअदब, मुझको फारूकी है कब से, मुझको फारूकी है कब से, उस गली की आरज़ू, यूं मेरे दिल में बसी है, यूं मेरे दिल में बसी है। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह। इसी के साथ अपने मेज़बान महवज चौधरी और जानज़ेब खान को दीजिए इजाज़त और रेड न्यूज़ की पूरी टीम की जानिब से एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को रमज़ान की ढेरों खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो। दोबारा आप लोगों से मुलाकात होगी कल सेम टाइम पे। अभी दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़। बड़ा चौधरी हाज़िर खिदमत, मैं चौधरी मैं मैंने किसी काम भेजे, सौदा लैन भेजे, फैसला तू आप कर। तेरे महल्ले च पानी आंदा? बिल्कुल आंदा। महल्ला छड़ फैसला नहीं होना, थाने चलिए। अगला फैसला दस। बकरी नहीं दूंगी, बकरी नहीं दूंगी, बकरी बेच दे। उस बाद मेरी छाती भी चौंधी है, जिथे चौंधी है ना, उत्थे थोड़ी जी मिट्टी है ना, करके रख के लिफाफा पा के उत्ते आप बह जाएगा। जो बारिश खत्म हो जाए आप थले आ जाएगा, मैं देखदा पानी कितना थले जाता। जुल्म सितम की ये दास्तां बहुत पुरानी है।
ہر دور میں ہلاکو ٹیپو